अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहि सलातु तस्लीम की प्यारे दीवानों, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आप तमामी हजरात को ये वीडियो बनाने का एक मकसद ये है कि परसों कुछ दिन पहले टुमकुर में एक जालिम ने औलिया अल्लाह की शान में गुस्ताखी की थी। देखिए, ये तबलीगी जमात हो या अहले हदीस, जिनका नाम असल है, तबलीगी जमात का असल नाम है देवबंद, और अहले हदीस वालों का असल नाम है कि गैर मुक़ल्लिद, यानी कि किसी की तकलीक नहीं करते। ये सऊदी अरब और पैसे वालों की तकलीक करते हैं। इनका पहले से मामूल ये रहा कि उम्मत को तोड़ने में और हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और औलिया की शान में खुले अल्फाज में ये गुस्ताखी करते हैं। अब एक जालिम ने ये कहा है कि कुर्बानी के हवाले से गैरुल्लाह के नाम पर कुर्बानी करना ये नाजायज़ है, ये कुर्बानी नहीं हो सकती। देखिए, पहले कुर्बानी कहते किसको हैं जान लीजिए। अगर आप या मुर्गी हो या कोई बकरा हो या कोई दूसरा जानवर हो, कोई भी जानवर ज़िबा करें, उसमें बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर बोल कर ही आप ज़िबा कर सकते हैं। आप बकरीद में कुर्बानी दे रहे हों या हकीका कर रहे हों या वलीमे का गोश्त हो या निके के लिए जानवर आपने काटा है, कभी भी काटा होगा, किसी भी इसमें काटा होगा, उसमें बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर आप ज़िबा करने के वक्त बोलेंगे। अगर अल्लाह के नाम के साथ किसी को दूसरा का नाम लेंगे, बिस्मिल्लाह माज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन, दूसरों का नाम लेंगे या हुजूर का नाम लेंगे या किसी वली का नाम लेंगे, तो ये कोई ऐसा नहीं कर सकता। आम बच्चे को भी आप बताएंगे तो कुर्बानी करते वक्त वो कहेगा कि बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर ही कहा जाएगा। अब ये जालिम कहता है कि इसकी वीडियो को सुन लें कि ये कहता है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी हुई एक हदीस को पेश करता है। हुजूर ने फरमाया क्या गैरुल्लाह के नाम से कुर्बानी जायज़ नहीं। अब ये गैरुल्लाह कहते ये हैं कि 11वीं के नाम से जो जानवर ज़िबा किए जाते हैं और जो दीगर बुजुर्गान दीन 11वीं के नाम से जो जानवर ज़िबा किए जाते हैं और जो दीगर बुजुर्गान दीन के उर्सों पर जानवर ज़िबा किए जाते हैं, इसको गैरुल्लाह के नाम पर कहते हैं। कोई भी ये नहीं कहता बिस्मिल्लाह या गौस आज़म, बिस्मिल्लाह या गरीब नवाज, बिस्मिल्लाह या बंदा नवाज, बिस्मिल्लाह बाबा फरीद गंज शक्कर, ऐसा कोई कहता है क्या? ये उम्मत को तोड़ने के लिए, फ़िरका बंदी करने के लिए ऐसे करते हैं। इसका वीडियो सुन लें, मैं इंशाल्लाह आपको दूसरी बात समझाता हूँ। अब एक दाई ने जनावाला के अंदर खुतबा ईद देते हुए ये बात बयान की कि शरीयत मुहम्मदिया में अहदीस रसूल की रोशनी में गैरुल्लाह के नाम की कुर्बानी जायज नहीं। लाअनल्लाह मन ज़बह लिगैरिल्लाह, सैयदना अली से रिवायत है, इमामुल अंबिया का फरमान है, उस पर अल्लाह की लानत बरसती है जो गैरुल्लाह के लिए ज़िबा करता है। गैरुल्लाह के लिए ज़िबा होने वाली कुर्बानी हराम है। गैरुल्लाह के लिए ज़िबा होने वाला जानवर हराम है। गैरुल्लाह की तरफ मंसूब होने वाली कुर्बानी, ज़िबा होने वाली कुर्बानी, ऐसा अमल करने वाले पर अल्लाह की लानत बरसती है। कब्र परस्तों के मौलवी ने कहा कि नहीं, बात ऐसे नहीं है। हमारे पीरों फकीरों बुजुर्गों बाबों हजरतों के नाम पे, मज़ारों दरबारों और कब्रों के नाम पे भी कुर्बानी जायज है, गैरुल्लाह की कुर्बानी जायज है। गुफ्तगू के हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सही तिरमिज़ी सफ़ा 20/4 में फरमाया, मेरी उम्मत 73 फ़िरक़ों में बट जाएगी, एक फ़िरक़ा के अलावा सब के सब जहन्नम में जाएंगे। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने अर्ज़ किया कि वो एक फ़िरक़ा कौन सा है? फरमाया, जो मेरी तरीक़े पर और मेरे सहाबा के तरीक़ा पर होगा। अब यहाँ गौर करने की बात है, मैंने इससे पहले भी बहुत सारे वीडियोस में कहा कि हुजूर का तरीक़ा ही सहाबा अपनाते थे, मगर मेरे हुजूर ने ये क्यों फरमाया कि मेरे और मेरे सहाबा के तरीक़े पर अमल करने वाला।
کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے حضور جانتے تھے، اس سے معلوم بھی ہوا کہ میرے نبی کو علم غیب تھا، اور میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علم غیب کے حوالے سے ہم قرآن و حدیث کے حوالے سے ثابت کر سکتے ہیں۔ اب بات آئی ہے قربانی کی، تو میں نے وضاحت آپ کو کر دی ہے، آپ عقل مند ہیں، آپ سمجھ لیں۔ اب یہ ظالم کہتا ہے کہ ایصال ثواب کے لیے جو کرتے ہیں یہ نہیں پہنچتا، اور یہ تمام شرک اور بدعت ہے۔ دیکھیے، سرکار غوث اعظم بڑے پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں، میں نے تمام اعمال نامہ چھان دیا، اور سب سے بڑی نیکی مجھے اگر نظر آئی تو وہ کھانا کھلانا تھا۔ اور سیدنا امام جعفر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے، مشہور قول ہے، کہ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تک پہنچنے کے ذریعے راستے اتنے ہیں کہ جتنے زمین پر ذرات ہیں، ذرات یعنی کہ ایک چھوٹا کنکر، اب ان گنت کنکر ہیں، تو جعفر صدیق فرماتے ہیں کہ ان گنت ذریعے ہیں، مگر سب سے شارٹ کٹ ذریعہ اللہ تک پہنچنے کا یہ ہے کہ کسی کے یتیم کے سر پر ہاتھ رکھا جائے اور اس کی یعنی کہ اسے سہارا دیا جائے۔ اب آئیے بہت سارے حدیث پاک میں آپ کو سنا سکتا ہوں کہ وقت بہت زیادہ ہے، ہو چکا ہے، 2-3 حدیث سنا دیتا ہوں۔ دیکھیے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص نے حضور کریم نور مجسم صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں آیا اور فرمایا کہ میرے والدین کا انتقال ہو گیا اور انہوں نے مال چھوڑا ہے، لیکن میں کچھ صدقہ نہیں کیا، اگر میں ان کی طرف سے کچھ صدقہ کر دوں تو ان کے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہاں۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، صفحہ 1255۔ اب آئیے اور ایک حدیث پاک، حضرت ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ وہ روایت کرتی ہیں کہ فرماتی ہیں کہ ایک عورت نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میری ماں کا اچانک انتقال ہو گیا، اگر میں انہیں ہوتی تو صدقہ کر دیتی اور کچھ دین کی راہ میں دیتی، اگر میں ان کی طرف سے صدقہ کروں تو کیا ان کے لیے کافی ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، اپنی ماں کی طرف سے صدقہ کرو۔ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، صفحہ 118۔ اور بہت ساری حدیث پاک ہے، میں آپ کو ثابت کر سکتا ہوں۔ اور دیکھیے، ان کا مقصد یہ ہے کہ امت کو لڑانا، امت کے بیچ میں گمراہی پیدا کرنا، جبکہ آج امت محمدیہ کے حالات اتنے ہیں کہ ہمیں جوڑنے کی ضرورت ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کو پھیلانے کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے میں نے چند اپنے علم کے حساب سے چند پیش کیے۔ اور یہ جو کہتے ہیں بریلی شریف کے جو قادمین اور جو علماء ہیں، ان کے غلاموں کا حال یہ ہے کہ الحمدللہ تم جیسے ناپاک کمینوں پر ایسے ان کے غلاموں کے غلام ان کی جوتیاں سیدھے کرنے والے بھاری پڑیں گے، اور تیری حیثیت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ان جاہل فرقوں والوں سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔